अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ वसीमुल्लाह खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मेरा फेसबुक पेज। बुहराए अरब में आज एक बहरी जहाज़ को हाईजैक कर लिया गया है। ये बहरी जहाज़ जिस पर लाइबेरिया का झंडा था, इसको किसने और कैसे हाईजैक किया? इससे कबल भी ये जो बहरी जहाज़ था इस पर हमला किया गया था और उसके बाद भारत की जानिब से नेवल अफवाज और पेट्रोलिंग के लिए अपने जो जहाज़ थे, वारशिप्स थे, वो तैनात किए थे बुहराए अरब में। उसके बावजूद आज ये वाक़या हुआ। दूसरी एक अहम ख़बर है कि शुमाली कोरिया की जानिब से जनूबी कोरिया के बॉर्डर की तरफ कुछ जज़ीरे हैं, उनकी तरफ आज 200 तोप के गोले फायर किए गए हैं। उधर आज अमेरिका और बरतानिया ने शुमाली कोरिया पर इल्ज़ाम आयद किया है कि शुमाली कोरिया ने रूस को बैलिस्टिक मिसाइल्स दिए हैं और वो बैलिस्टिक मिसाइल्स यूक्रेन जंग में इस्तेमाल हो रहे हैं। और एक और अहम खबर ये भी है कि भारतीय साख्ता मिसाइल्स और ड्रोन्स वो इस वक्त यूक्रेन में इस्तेमाल होने का इंकशाफ हुआ है, वहाँ पर उनकी कुछ चीज़ें मिली हैं। इन तमाम मामलात पर बात करेंगे। नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली अपडेट से आगाह रह सकें। कमेंट सेक्शन में अपनी राय से ज़रूर आगाह करें। एक अहम मामला के गुज़श्ता दिनों से रेड सी में कशीदगी जारी है। रेड सी पर जितनी भी ट्रेड है वो इस वक्त तातुल का शिकार है। रेड सी में जितनी भी शिपिंग लाइंस है वो इस वक्त मुतासर है। तमाम कार्गो सर्विसेज इस वक्त बंद है। इसकी एक अहम वजह के यमनी ओसियों की जानिब से हमले किए गए थे मुख्तलिफ बहरी जहाज़ों पर, मुख्तलिफ कार्गो शिप्स पर जो इसराइल की तरफ जा रहे थे, और यमनी ओसियों ने यह ऐलान किया था कि इसराइल की तरफ हम किसी भी कार्गो शिप को जाने नहीं देंगे। थोड़ा सा वक्त गुजरा, इसके बाद भारतीय रियासत गुजरात के साहिल पर एक शिप को निशाना बनाया गया था। इस पर मिसाइल फायर किए गए थे और ये शिप जिस पर लाइबेरिया का झंडा लगा था, इसमें कुछ लोग ज़ख्मी हुए थे। उस वक्त में ये कुछ जो सामान था वो उसको आग लग गई थी। आज उसी जहाज़ को एक दफ़ा फिर निशाना बनाया गया है। आज ये बुहराए अरब में इस जहाज़ को निशाना बनाया गया और इसको हाईजैक कर लिया गया है। नामालूम मुसल्लह अफराद थे, 5 अफराद अभी इब्तदाई इत्तलात के मुताबिक उन्होंने इस बहरी जहाज़ को हाईजैक कर लिया। और ये जो बहरी जहाज़ था इस पर लाइबेरिया का झंडा लगा था और शायद कि ये भारत की तरफ जा रहा था। ये वही बहरी जहाज़ था जो इसको पिछले दिनों निशाना बनाया गया था और इसमें 20 भारतीय जो स्टाफ के लोग हैं, भारतीय क्रू मेंबर्स हैं। और भारत ने इस पर ऐलान किया है कि उनके जो वारशिप्स हैं वो इस तरफ वो अभी रवाना कर दिए गए हैं जिस तरफ ये जहाज़ हाईजैक किया गया है। ये जहाज़ सोमालिया के करीब हाईजैक किया गया है। याद रहे कि भारत की जानिब से गुज़श्ता दिनों बुहराए अरब में ट्रेड को, तजारत को और जितने भी शिपिंग लाइन्स हैं उनको महफूज बनाने के लिए भारतीय नेवल अफवाज और वारशिप्स वहाँ पर तैनात किए थे जो रोज़ाना की बुनियाद पर पेट्रोलिंग करते थे। और वहाँ पर बुहराए अरब में जितनी भी ट्रेड जो इंडिया की तरफ जाती है, इसके पड़ोस पर जाती है, उसको मॉनिटर करते थे, उसको महफूज बनाने का इन्होंने ऐलान किया था। लेकिन आज ये बड़ी हैरानकुन खबर है कि एक तरफ तो भारत की नेवल अफवाज वहाँ पर मौजूद हैं, भारत मुसलसल इन चीज़ों की पेट्रोलिंग कर रहा है, उसके बावजूद एक जहाज़ उसको हाईजैक कर लिया गया है और ये वही जहाज़ है जिसको पहले निशाना बनाया गया था। अभी भारतीय हुकाम का कहना है कि हमने कुछ भारतीय फ़ज़ाइया के भी त्यारे रवाना किए हैं जो इस सारे मामले को मॉनिटर कर रहे हैं और जो वारशिप्स हैं वो भी उस तरफ जा रहे हैं। अब बहुत जल्द उस जो बहरी जहाज़ है जिसको हाईजैक किया गया है उस तक पहुंचेंगे और जितने भी इसमें जो मुसल्लह अफराद हैं उनसे निपटेंगे। लेकिन मामला यहाँ पर यह है कि बुहराए अरब में भारत में जो शिपिंग लाइन्स हैं उनको क्यों मुतासर किया जा रहा है। दो अहम मामले, एक तो भारत की अमेरिका के साथ इस वक्त ताल्लुकात तनाव का शिकार है। इस वक्त इन दोनों के दरमियान ताल्लुकात कशीदा हैं और इसकी एक अहम वजह ये थी कि गुज़श्ता अरसे में कनाडा और अमेरिका में कुछ सिख रहनुमाओं का कत्ल किया गया था जिसमें भारत मुलव्वस पाया गया था, भारत की इंटेलिजेंस एजेंसीज मुलव्वस पाई गई थी, जिसके बाद अमेरिका और भारत के जो ताल्लुकात हैं वो तनाव का शिकार हुए। एक अहम मामला यहाँ पर यह भी है कि अमेरिका की जानिब से जो 20 ममालिक का इत्तेहाद बनाया गया था रेड सी में यमनी वोसियों से निपटने के लिए, उसमें भारत ने हामी नहीं भरी थी और भारत इस इत्तेहाद में शामिल नहीं हुआ था। शायद कि भारत को इस मामले की भी सज़ा दी जा रही है या ये मामला इसलिए भी किया जा सकता है क्योंकि इससे कबल जो लाइबेरिया के झंडे वाला जो जहाज़ जिसको पहले निशाना बनाया गया था, जब इसको निशाना बनाया गया था तब अमेरिका की जानिब से इल्ज़ाम आयद किया गया था कि ये ईरान ने ये मिसाइल फायर किए हैं
اور دوسری جانب یمنی حوثیوں نے بھی اس جو حملہ تھا اس کو تسلیم کرنے سے انکار کیا تھا، اس کی ذمہ داری قبول نہیں کی تھی. تو اب یہ معاملہ پیچیدہ ہو گیا ہے کہ جو بھارت کا عربین سی ہے یا جو بھارت کی طرف جانے والی جو ٹریڈ ہے، جو شپنگ روٹ ہے، اس کو کون متاثر کر رہا ہے اور یہ بھارت کو کیوں ہٹ کر رہا ہے. دوسرا ایک اہم معاملہ کہ شمالی کوریا کی جانب سے 200 توپ کے گولے فائر کیے گئے ہیں جنوبی کوریا کے کچھ جزیروں کی طرف. جنوبی کوریا کے جو بارڈر کی طرف، جو سرحد کی طرف جو جزیرے تھے، ان پر 200 آج توپ کے گولے فائر کیے گئے، اور جس کے بعد وہاں جو مقامی آبادی تھی وہ سب وہاں سے محفوظ مقامات پر منتقل ہوئی. جنوبی کوریا کی افواج نے ان کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا. شمالی کوریا کے اس معاملے پر کہنا تھا کہ یہ شمالی کوریا کی جنگی مشق تھی، لیکن دوسری جانب جنوبی کوریا نے تحفظات کا اظہار کیا ہے کہ جنگی مشقوں میں سول آبادی کو کیوں نشانہ بنایا جا رہا ہے اور سول آبادی پر یہ کیوں فائر کیے گئے ہیں، اور یہ بھی کہ جنوبی کوریا کی سرحد میں کیوں اس طرف کیوں فائر کیے گئے ہیں. اگر شمالی کوریا کی جانب سے کوئی اس طرح کا کوئی جنگی مشق ہے یا کوئی چیز ہے تو وہ تو شمالی کوریا کی حد میں رہنی چاہیے نا، وہ دوسرے ملک میں جا کر یا دوسرے ملک میں اس چیز کو دوسرے ملک کو ہٹ کرنا. ظاہر ہے یہ معاملہ پیچیدہ ہے. چین نے دونوں ممالک کو تعلقات افہام و تفہیم سے حل کرنے کا مشورہ دیا ہے، اور دونوں کو کسی بھی مزید اس طرح کے سخت اقدام کی طرف دونوں کو وارن کیا کہ اس طرح کا کوئی اقدام نہ اٹھائے اور اس کو کسی افہام و تفہیم سے اس معاملے کو حل کرے. شمالی کوریا کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ آج جو 200 توپ کے گولے فائر کیے گئے ہیں ان میں ابھی تک جنوبی کوریا کا کوئی بھی عام آدمی متاثر نہیں ہوا، کوئی بھی کسی بھی شخص کے جاں باک یا زخمی ہونے کی اطلاعات نہیں ہے. ادھر امریکہ اور برطانیہ نے شمالی کوریا پر یہ الزام عائد کیا ہے کہ شمالی کوریا کے بیلسٹک میزائلز اس وقت روس یوکرائن جنگ میں استعمال ہو رہے ہیں، یوکرائن کے خلاف استعمال ہو رہے ہیں. یہ ایک اہم خبر ہے کہ شمالی کوریا پر اقوام متحدہ کی جانب سے پابندیاں لگائی گئی ہیں، سیکشنز لگائی گئی ہیں کہ وہ کسی بھی دوسرے ملک کو میزائل یا اس طرح کی چیزیں فروخت نہیں کر سکتا. لیکن اب یہ ایک اہم خبر آئی ہے کہ یوکرائن کی جنگ میں اس کے بیلسٹک میزائل استعمال ہو رہے ہیں اور شمالی کوریا نے بیلسٹک میزائلز روس کو دیے ہیں. یہ یاد رہے کہ روس اور شمالی کوریا اس وقت دونوں بڑے اتحادی ہیں. چائنا بھی ان کا اتحادی اور دیگر جو ایران وغیرہ بھی ان کے یہ ایک الگ بلاک ہے. یا ہو سکتا ہے کہ روس کی جانب سے یہ جو فائر کیے گئے میزائلز ہیں، بیلسٹک میزائلز ہیں، یہ شمالی کوریا سے ہی لیے گئے ہوں، کیونکہ گزشتہ عرصے میں ہم نے دیکھا کہ امریکہ کی جانب سے یہ بھی الزام عائد کیا گیا تھا کہ ایران کی جانب سے کچھ جو ڈرونز ہیں وہ دیے گئے ہیں روس کو اور وہ یوکرائن جنگ میں استعمال ہو رہے ہیں. تو ظاہر ہے کہ یہ معاملہ بالکل صاف ہے کہ روس کے اتحادی جو ممالک ہیں وہ اس میں روس کا تعاون کر رہے ہیں اور روس کو اس جنگ میں اسلحہ مہیا کر رہے ہیں. ایک اور اہم خبر یہ ہے کہ روس اور یوکرائن کی جنگ میں بھارتی ساختہ میزائلز اور ڈرونز استعمال ہونے کا انکشاف ہوا ہے. یہ گزشتہ دنوں جو روس کی جانب سے حملہ کیا گیا، بہت بڑی تعداد میں جو میزائلز فائر کیے گئے یوکرائن پر، اس کے بعد کچھ ایسے ٹکڑے ملے کہ جن سے یہ ثابت ہوا کہ یہ جو میزائلز تھے یہ بھارتی ساختہ تھے اور بھارت نے کچھ جو میزائلز ہیں وہ روس کو دیے ہیں. یاد رہے کہ امریکہ اور بھارت کے درمیان اس وقت جو تعلقات ہیں وہ تناؤ کا شکار ہے، اور بھارت اس وقت روس کی جانب اس کا جھکاؤ زیادہ ہے. روس سے آنے والے دنوں میں کچھ ایئر ڈیفنس کی ٹیکنالوجی، کچھ نئی چیزیں بھی ان سے بھارت کا اس معاملے پر کوئی ڈیل چل رہی ہے. دوسری جانب جو امریکہ کے ساتھ اس کے جتنے بھی معاہدے تھے اس حوالے سے وہ ابھی تعطل کا شکار ہے، اور بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نے بھی اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ امریکہ کے تعلقات سکھ رہنماؤں کے قتل کے بعد اس وقت بھارت کے ساتھ تناؤ کا شکار ہیں. بھارت کے اس وقت معاملات اس وقت امریکہ کے ساتھ اتنے اچھے نہیں ہیں. ابھی اگر دیکھا جائے اس سینیریو میں تو یہ جو حماس اور اسرائیل کی جنگ تھی یہ پھیلتی بحیرہ عرب تک پہنچ گئی ہے، بھارت تک پہنچ گئی ہے. شاید کہ اس میں صرف اب جنگ صرف دو ممالک کے درمیان نہیں، شاید جو عالمی قوت ہیں وہ کہیں نہ کہیں سے بہت سے ممالک سے اپنا انتقام لینے کی کوشش کر رہی ہیں. اس آڑ میں بہت سارے وہ اپنے دیگر جو مقاصد ہیں وہ حاصل کرنے کی کوشش کر رہی ہیں.